था, नबूवत के चेहरे का रंग जर्द हो गया, बेकरार और परेशान हो गए। जिब्रील चले गए, आप हुजरे की खिलवतों की तरफ बढ़े, हुजरे में जाके रब के दर पे झुके। या रब्बी उम्मती, या रब्बी उम्मती की सदाओं से हुजरे की फिजा गूंज जाती है। अल्लाह मेरे उम्मत को जहन्नम से बचा लेना, या अल्लाह मेरे उम्मत को जहन्नम की ईंधन न बनाना। अल्लाह उम्मत कमजोर है, इसे जहन्नम में न डालना। महबूब मुहिब के दर पे मेरे और आपके लिए रो रहे हैं। हत्ता के नमाज का वक्त हुआ, हुजरे से निकले, मुसल्ले पे तशरीफ लाए, नमाज पढ़ाई, जल्दी से हुजरे की खिलवतों में चले गए। सहाबा देखते देखते रह गए, मामला क्या है। पहले नमाज के बाद तशरीफ रखा करते थे, हम आपके चेहरे अनवर का दीदार किया करते थे, लगता है कोई अहम मामला होगा। नबूवत जल्दी से हुजरे की खिलवतों में चले गई, हत्ता कि आप हुजरे में जाके मेरे और आपके लिए फिर रब के दर पे रोने लगे। नमाज का वक्त हुआ, मुसल्ले पे तशरीफ लाए, नमाज पढ़ाई, फिर जल्दी से हुजरे की खिलवतों को सीने से लगा लिया। अब सहाबा सोचने पे मजबूर हैं, मामला क्या है। लगता है कोई परेशानी लाहिक है, लगता है नबूवत गमज़दा है। हत्ता कि तीसरी नमाज का वक्त होने लगा, सहाबा पहले से मुंतजिर हैं, मुतवज्जे हैं। जब नबूवत हुजरे मुबारक से निकलती है, सहाबा ने देखा नबूवत के चेहरे का रंग जर्द है, आंखों मुबारक में आंसू तैर रहे हैं। सहाबा जान गए कि नबूवत बेकरार और परेशान है, कोई गम लाहिक है, लेकिन हिम्मत नहीं कोई आगे बढ़ के पूछ सके। हत्ता कि पहला दिन गुजरा, दूसरा गुजरा, तीसरा दिन आया तो अब सहाबा से बर्दाश्त न हुआ। सिद्दीक अकबर आगे बढ़े, हुजरे के दरवाजे पे पहुंच के सलाम पेश किया। अस्सलामु अलैका लब्बैका या रसूल अल्लाह, महबूब आप पे सलामती हो, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। चाहत ये थी अंदर आने की इजाजत मिल जाएगी, मैं नबूवत के गम और परेशानी को मालूम कर सकूंगा। वो सिद्दीक अकबर हुजरे के दरवाजे पे खड़े इंतजार कर रहे हैं, जिन्होंने जुबान नबूवत से सहाबा की झुरमट में जन्नत की बशारतें सुनी थी। हाँ, मस्जिद नबी में सहाबा का मजमा है, महबूब पैगंबर तशरीफ फरमा है। आपने अचानक एक सवाल कर दिया, फरमाया मेरे सहाबा बताओ तुम्हारे में आज कौन रोजे की हालत में है। पूरे मजमे पे खामोशी तारी, तने तना सिद्दीक अकबर खड़े हो गए, महबूब रोजे की हालत में हो। फरमाया सिद्दीक बैठ जाओ। दूसरा सवाल किया, सहाबा कौन है जो किसी जरूरतमंद की जरूरत पूरी करके चला हो। फिर मजमे पे सख्त तारी है, सिर्फ सिद्दीक अकबर खड़े, महबूब जरूरतमंद की जरूरत पूरी करके चला हूं। फरमाया सिद्दीक बैठ जाओ। तीसरा सवाल किया, सहाबा कौन है जो किसी की बीमार पुरसी करके चला हो। निगाह नबूवत ने वही मंजर देखा, मजमा खामोश, सिद्दीक अकबर खड़े, महबूब बीमार पुरसी करके आया हो। फरमाया बैठ जाओ। चौथा सवाल किया, सहाबा वो कौन है जो जनाजे में शरीक होके आया हो। वही मंजर देखना पड़ा, मजमा खामोश है, सिर्फ सिद्दीक अकबर फिर तने तनहा खड़े, महबूब जनाजे में शरीक होके आ रहा हूं। अब आपने फरमाया मेरे सहाबा, मैं मुझे उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, जिसमें ये चारों सिफात मौजूद हैं, मैं मोहम्मद उसे जन्नत की जमानत देता हूं। वो सिद्दीक अकबर हुजरे के दरवाजे पे खड़े इंतजार करते करते आखिरकार वापस लौटे। रास्ते में इत्तिफाकन हजरत उमर से मुलाकात हो गई। सिद्दीक अकबर ने उमर को हौसला दिलाते हुए कहा, उमर मैंने जुबान नबूवत से सुना है, महबूब ने तेरे बारे में फरमाया है, उमर जिस रास्ते पे चलता है शैतान रास्ता छोड़ जाता है। उमर ये भी तेरे बारे में कहा है, लौकान आबादी नबीयुन लकाना उमर, अगर मेरे बाद किसी नबी ने आना होता तो अल्लाह ने नबूवत की सलाहियत सिर्फ उमर फारूक में रखी थी। और कहा, उमर तुझे याद होगा जब महबूब मेराज की रात से वापस आए, तुझे बुलवाया था, बुला के तुझे कहा था, उमर जब मैं जन्नत में दाखिल हुआ, जन्नत की खेतियां शुरू हो गई, मैं पगडंडियों से होता हुआ आगे बढ़ रहा था, मैंने देखा दाएं बाएं फसलें, खेतियां पक रही हैं, कट रही हैं, पक रही है, कट रही है। जिब्रील अमीन से पूछा, जिब्रील ये क्या माहौल और क्या माजरा है। मुझे बतलाया आपकी उम्मत की नेकियां हैं जिसको रब बढ़ाता जा रहा है। उमर जब आगे बढ़ा, जन्नत की आबादी शुरू हुई, मैंने आबादी पे नजर डाली, उसमें से एक इमारत मेरी निगाहों में हसीन ठहरी, दिल चाहा के अंदर दाखिल होके देखूं। करीब जाके मैंने जिब्रील से पूछा, जिब्रील ये इमारत रब ने किसके लिए बनाई। मुझे बतलाया आपके गुलाम उमर के लिए बनी है। उमर जब तेरा नाम सुना, तेरी गैरत सामने आ गई, कदमों को घर में दाखिल होने से रोक लिया। सिद्दीक अकबर ने याद दिलाते हुए कहा, उमर उस वक्त तू रो पड़ा था, तेरी जुबान पे जुमला था, महबूब मेरे घर में दाखिल होते मेरे लिए तो सआदत की बात थी। उमर आप जाएं, आपको हुजरे में जाने की इजाजत मिल जाएगी। हजरत उमर को हौसला देने के बाद रवाना कर दिया।
عمر حجرے کے دروازے پہ پہنچے، ایک بار، دو بار، تین مرتبہ سلام پیش کر کے انتظار کرنے لگے۔ آخر کار حضرت عمر کو بھی واپس لوٹنا پڑا۔ راستے میں سلمان فارسی سے ملاقات ہو گئی۔ عمر نے سلمان کو روکا، صدیق اکبر کا انداز اختیار کرتے ہوئے کہا، عمر تو ایران سے چلا تھا، مجوسی کا بیٹا تھا، آتش پرست تھا، اور تم یہاں پہنچا، محبوب کے دامن سے جڑا، محبوب کے دامن سے جڑا، محبوب نے تجھے خاندان نبوت کی نسبت عطا کر دی، اور میں اللہ محبوب نے تجھے یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ فرمائے سلمان آپ جاؤ، شاید آپ کو اندر جانے کی اجازت مل جائے گی۔ صحابہ تو سارے پریشان تھے، سب کو معاملہ معلوم تھا۔ حضرت سلمان فارسی حجرے کے دروازے پہ پہنچے، سلام پیش کر کے انتظار کرتے کرتے وہ بھی واپس لوٹے۔ جب لوٹنے لگے تو اپنے آپ سے مخاطب ہیں کہ سلمان اب ایسی شخصیت کے پاس جائے گا جس کو انکار نہیں ہو سکے گا۔ سیدھا گئے اماں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں، پردے میں سلام کرنے کے بعد کہا، اماں جان صحابہ 3 دن سے تڑپ رہے ہیں، بے قرار اور پریشان ہیں، اور ساتھ ہی حوصلہ دیتے ہوئے کہنے لگے۔ ایک دن مسجد نبوی میں صحابہ کا مجمع تھا، محبوب پیغمبر تشریف فرما تھے۔ انہوں نے ایک سوال اٹھا دیا تھا کہ صحابہ یہ بتاؤ نیک عورت کی نشانی کیا ہوتی ہے؟ ہر صحابی کھڑا ہوتا، اپنے انداز سے بات کرتا۔ میں نے دیکھا حضرت علی اٹھے، حجرے میں آپ کے پاس آئے، پھر آ کے اپنے نمبر پہ بیٹھ گئے۔ ان کی واری آئی تو کھڑ کے کہنے لگے، اللہ کے نبی نیک عورت کی نشانی یہ ہے، نہ اس نے کسی غیر محرم کو دیکھا، نہ اس کو کسی غیر محرم نے دیکھا۔ جب یہ جملہ کہا تو نگاہ نبوت محبت بھرے انداز سے حضرت علی کے چہرے پہ جم گئی، آپ کے چہرے پہ مسکراہٹیں۔ حضرت علی جان گئے جملہ آپ کو پسند آیا، کہنے لگے محبوب یہ جملہ میرا نہیں، مجھے فاطمہ الزہرا نے بتلایا ہے۔ اماں جان جب محبوب پیغمبر نے سنا تو ان کی زبان پہ جملہ تھا، علی فاطمہ تو بضعۃ منی، فاطمہ کا کیا کہنا، وہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ اماں جان آپ جائیں، آپ کو تو اجازت مل ہی جائے گی۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھی کہ صحابہ 3 دن سے تڑپ رہے ہیں۔ حجرے پہ پہنچ کے سلام پیش کیا، محبوب نے سنا کہ لختی جگر آ گئی، بے قرار اور پریشان ہیں، فوراً اندر آنے کی اجازت دے دی۔ آپ آگے بڑھیں، قریب جا کے چہرہ انور پہ نظر ڈال کے کہنے لگی، ابا جان کیا بات ہے؟ چہرے مبارک کا رنگ زرد ہے، آنکھوں مبارک میں آنسو تر رہے ہیں، صحابہ باہر 3 دن سے تڑپ رہے ہیں، یہ سننا تھا۔ نبوت بے قرار ہو کے کہنے لگی، لختی جگر میں تجھے کیا بتلاؤں؟ 3 دن قبل جبریل امین آئے تھے، انہوں نے مجھے بتلایا ہے اللہ نے میرے امت کے گناہگاروں کو جہنم میں ڈال دیا ہے۔ جب سے میں نے رب کا فیصلہ سنا مجھے چین و سکون نہیں، رب کے در پہ پڑا رب کو منا رہا ہوں۔ یہ کہا پھر سجدے میں چلے گئے۔ یا ربی امتی یا ربی امتی کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ اتنے میں جبریل امین آتے ہیں۔ جبریل امین آئے، کہا محبوب اللہ سلام دے رہے ہیں، ساتھ ہی پیغام دے رہے ہیں، وَلَا سَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، سجدے سے سر اٹھائیے اتنا دوں گا کہ راضی ہو جاؤ گے۔ یہ کہا جبریل چلے گئے، آپ نے سجدے سے سر مبارک اٹھایا، فاطمہ الزہرا کی طرح متوجہ ہوئے، فرمایا فاطمہ مبارک ہو، اللہ نے مہربانی کا معاملہ فرما دیا، اللہ نے میرے سے وعدہ کر لیا ہے قیامت کے دن اتنا دوں گا کہ راضی ہو جاؤ گے۔ فاطمہ گواہ ہو جانا، میں قیامت کے دن اللہ سے اس وقت تک راضی نہیں ہوگا جب تک وہ میری امت کے آخری فرد کو بھی جنت میں داخل نہیں کر دے گا۔ اللہ نے مجھے اور آپ کو ایسے نبی دیے ہیں، آئیں اس نسبت کی لاج رکھ لیں۔ نسبت کی لاج یہی ہے کہ ان کی سنتوں کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔